बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। लो जी, मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइज़र मरीम नवाज साहबा जो हैं वो आ रही हैं वापस। 28 जनवरी को वो पहुंचेंगी लाहौर और उसके बाद सारा अवाम राब्ता मुहिम होगी। वो वहाँ से क्या बयानिया लेकर आ रही हैं, कुछ चीज़ें तो टीवी चैनल्स अखबारात में आ गई हैं बयानिया के हवाले से। और उनकी वापसी के बाद क्या सियासी मंजरनामा होगा, क्या ये मरीम नवाज बेमुकाबला इमरान खां सिनेरियो बनने जा रहा है या इमरान खां बमुकाबला मरीम नवाज। इस पर बात करेंगे। कुछ इन्फॉर्मेशन है जो आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर सदर मुमलिकत साहब जो हैं वो बंद गली से निकालने के लिए कोशिश हैं और इमरान खान साहब जो हैं वो अग्रज बेचारों की वो टांग जो है वो टूटी हुई है और अभी तक सही नहीं हुई, लेकिन इसके बावजूद वो घुटनों के बल आगे हैं और मिन्नतों तरलों पर उतर आए हैं और उन्हें जो बंद गली से निकालने के लिए कोशिशें करने वाली शख्सियात हैं वो भी परेशान हैं कि अब इस बंदे का क्या करें। ये जो हमारे पास सदर की मुलाकात भी हुई है ना उनके साथ, इस हवाले से भी कुछ खबरें हैं जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर वजीराबाद वाला जो मामला है, जो हमला हुआ था इमरान खान साहब पे, इमरान खान उस केस से खौफजदा है। ये क्यों खौफजदा है, इसकी क्या वजह है? ज़ाहिर वो वकला के साथ भी उनकी मुशावरत हो रही है, लीगल टीम भी इस मौजू पे उनके साथ राब्ते में रहती है। तो उनका क्या खौफ है इमरान खान साहब का, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले हमने कल के व्लॉग में जिक्र किया था मुफ्ती मोहम्मद सईद खान साहब, जो इनके निकाह खां थे, बुशरा बीबी और इमरान खान का जो निकाह हुआ था उसके। तो उन्होंने इंकशाफ किया था कि बुशरा बीबी की इद्दत पूरी नहीं हुई थी, इद्दत मुकम्मल किए बगैर ही उन्होंने इमरान खान से निकाह कर लिया था। इसकी क्या कानूनी हैसियत है? क्या टैरियन केस की तरह ये मामला भी इनके गले में फंस सकता है, इमरान खान साहब के गले का फंदा बन सकता है? और पाकिस्तानी कानून क्या कहता है? क्या हमारे कानून में या ताज़ीरात पाकिस्तान में इसकी कोई सज़ा है कि इद्दत पूरी किए बगैर अगर निकाह हो जाए तो फिर जो मियाँ बीवी होते हैं या जो आपस में जोड़ा जो होता है उसके तल्लुकात की क्या कानूनी हैसियत होती है? क्या वो जुर्म होता है या नहीं होता है? ये हम आपके साथ शेयर करते हैं कानूनी पोजीशन। और फिर टहरियन वाला जो मैंने जिक्र किया ना, टहरियन केस, पहले भी मैंने अर्ज़ किया हुआ है कि ये टहरियन केस जो है ये इमरान खान के गले में फंस गया है एक हड्डी की तरह। और वजह यह है कि इन्होंने वो जजमेंट तो अलग है ना अमेरिका की, जो पाकिस्तान से इन्होंने एफिडेविट या डिक्लेरेशन भेजा था कि टैरियन की सरपरस्ती के हवाले से, गार्डियनशिप के हवाले से, तो वो बड़ा, क्योंकि पाकिस्तान से अटेस्ट होके गया हुआ है वो डॉक्यूमेंट, उससे इनकार भी नहीं कर सकते। अगर इनकार करते हैं तो वहाँ की अदालत से कोई और रिकॉर्ड ले आएंगे, पाकिस्तान में झूठ पकड़ा जाएगा। अगर उसको मानते हैं तो फिर टैरियन के साथ इनका रिश्ता क्या है कि वो फिर अगर बेटी नहीं तो फिर उन्हें उनकी सरपरस्ती की, तो वो क्यों ये एक डिक्लेरेशन दिया कि जनाब उनकी खाला को उनका गार्डियन मुकर्रर कर दिया जाए तो मुझे कोई इतराज़ नहीं होगा। कैसे हैसियत से कह रहे हैं? ये बड़ा मुश्किल केस बन गया हुआ है इमरान खान साहब के लिए। और क्योंकि वो जो दरख्वास्त गुजार है उन्होंने भी बड़ा तगड़ा जो वकील है उसकी खिदमत हासिल कर ली है, साबिक़ अटॉर्नी जनरल हैं सलमान असलम भट्ट साहब। तो अब इनके वकील जो थे सलमान करम राजा साहब, उन्होंने जवाब दाखिल करना था। ज़ाहिर इब्तदाई तौर पे ये प्री मैच्योर जो है नोटिस थे, तो उन्होंने एतराज़ करना होगा जुडिक्शन पे, काबिल समात होने पे, लेकिन वो नहीं कर पाए। तो उन्होंने अब एक दरख्वास्त दे दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एडजमेंट के लिए कि जनाब मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, मैं इमरान खान से मुलाकात नहीं कर सका, तो जवाब नहीं तैयार कर सका, तो कम से कम 1 हफ़्ते की मुझे ना मोहलत दे दी जाए, एडजमेंट दे दी जाए, इल्तवा दे दिया जाए। देखिए अब क्या होता है, ज़ाहिर है अगर वकील की तरफ से एडजमेंट आ गई है तो अदालत कोई अगर रिमार्क्स दे भी देती है सख्त किस्म के कि ये क्या हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए, तो बहरहाल एडजमेंट तो करना पड़ता है। फिर अब बातें हैं जनाब वो इद्दत वाले मामले पे। वो एक और भी गवाह सामने आ गया है, ओन चौधरी। पहले तो जो मुफ्ती मोहम्मद सईद खान साहब है उन्होंने कहा कि जनाब वो जब निकाह हुआ तो मैंने ख़वातीन से पूछा जो उनके साथ आई हुई थी, तो उन्होंने कहा कि जनाब इद्दत पूरी हो गई हुई है, खावर मानिका से जो तलाक खिलाक हुई थी, तो मैंने निकाह पढ़ा दिया। बाद में ये पता चला
कि जनाब अभी तो इद्दत पूरी नहीं हुई। तो फिर मैंने कहा जनाब ये तो निकाह फासद है। तो फिर जनाब मैंने 1 माह बाद दोबारा निकाह पढ़ाया उनका। तो 1 माह की जो ज़ाहिर है उनका अगर कोई इज़्दिवाजी ताल्लुक़ था तो उसकी क्या कानूनी हैसियत होगी, हमारी अदालतें इस हवाले से क्या कहती हैं, तो इस पर तो बात करनी है। लेकिन इससे पहले जब ये इनका निकाह हुआ था ना, उस वक्त भी जब खबरें आई थी, तो उस वक्त खावर मानेका साहब जो इनके साबिक़ शौहर हैं, उनकी एक वीडियो सामने आई थी, वीडियो बयान था उनका जो सामने आया था, और उसमें उन्होंने कहा था जो पाक तरीन बीबी हैं, वो क्या कहा था उन्होंने, जरा आप भी मुलाजा फरमाएं। कि मेरी साबिका एहलिया बुशरा बीबी, मैं सिर्फ बड़े क्लियरली और अल्लाह ताला को हाजिर नाज़िर जान के कहता हूँ कि दुनिया की इससे पाक बीबी मैंने नहीं देखी, दुनिया की पाक तरीन बीबी है। ना सिर्फ ये, बल्कि खावर मानिका साहब ने ये कहा था कि इमरान खान बहुत भला आदमी है। इसके अलावा एक इंटरव्यू हुआ था 27 सितंबर 2018 को, ये नदीम मलिक साहब ने हम टीवी पे बुशरा बेगम से एक इंटरव्यू लिया था। तो उसमें बुशरा बेगम ने अपने जो ये इद्दत वाली बात है इसके हवाले से उन्होंने क्या कहा था, आप भी ज़रा सुन लीजिए। कि मेरे जो पिछले हस्बैंड थे वो एक दीन के ऊपर बड़ा चलते हैं। उन्होंने कहा हम पहले ये इद्दत घर में करेंगे, जैसे एक कुरानी तरीका था। उसके बाद जब मैं घर से निकली, मैं चाहती तो मैं अगले दिन भी शादी कर सकती थी, मैंने तो उसके 5-6 बल्कि शायद 7 महीने बाद की। अच्छा, अब ये सारे अजीबोगरीब हरकतें कर रहे हैं। वो खावर मानका साहब कह रहे हैं कि जनाब दुनिया की पाक तरीन खातून है, मैंने इतनी पाक खातून नहीं देखी, और इमरान खान भले आदमी हैं। और ये कहती हैं कि जनाब मेरा जो पुराना शौहर था खावर मानिका, वो बड़ा दीन पर चलने वाला है, दीन पर बड़ा चलते हैं, तो उनका इद्दत जो है ना वो हम घर में ही पूरी करेंगे। तो वहाँ मैं इद्दत पूरी की, फिर मैं फौरी तौर पर निकाह कर सकती थी, फिर मैंने 6-7 माह इंतज़ार किया। अब ये जो निकाह खां हैं वो कह रहे हैं जनाब मैंने दोबारा निकाह पढ़ाया था। अब ये खातून जो हैं, जो रूहानियत सिखाती हैं इमरान खान को और दीन सिखाती हैं, और इमरान खान कहते हैं कि जनाब मैं इनसे गाइडलाइन लेता हूँ, मुझे ये बताती हैं, वो ये कह रही हैं। और इमरान खान और ओन चौधरी साहब जो हैं वो ये कह रहे हैं कि मैंने इमरान खान से कहा कि जनाब आप इद्दत पूरी कर लेते, क्या इतनी जल्दी थी। तो वो कहता है कि वो कहती थी कि ऊपर से हुक्म था, तो ऊपर का हुक्म मैं कैसे टाल सकता था। लेकिन इस तरह उन्होंने जकड़ा हुआ था इमरान खान को मुख्तलिफ पेशगोइयाँ करके जनाब इमरान वो अब नवाज शरीफ, ओन चौधरी साहब कह रहे हैं कि नवाज शरीफ अंदर चला जाएगा और नवाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म आ जाएगी, फिर तुम्हारा होगा। और अजीबोगरीब बातें उस वक्त भी बाहर आई थी जब ये शादी की बात चल रही थी, तो जो तस्वीरें लगी थी ना अखबारात में कि इस खातून के साथ इमरान खान की शादी हो रही है, सोशल मीडिया से हटाई हुई चीज़ें थी, जो सोशल मीडिया पे चल रही थी, वो थी बुशरा बीबी की बहन की। और ओन चौधरी ने भी यही कहा कि पहले जनाब बहन के साथ शादी होने वाली थी, फिर इनकी जो बेटी थी बुशरा बीबी की, उसको तलाक हो गई थी, 25 साल उसकी उम्र थी, तो उसने कहा कि इमरान खान कि इसके साथ शादी करवा देते हैं। फिर इमरान खान नहीं माना, तो फिर बुशरा बीबी ने शादी कर ली। फिर बनी गाला का जो घर है वो उसको हक महर के तौर पे लिखवाने की कोशिश की गई। फिर वो ज़मान पार्क वाला घर ओन चौधरी साहब कहते हैं कि फिर उनके नाम कर दिया गया हक महर के तौर पे। और ये आपको याद होगा कि जो ज़मान पार्क वाला घर गिरा के दोबारा तमीर किया गया। ज़ाहिर है फिर अब बुशरा बीबी का है, तो फिर बुशरा बीबी ने अपनी मर्जी से नए तरीके से उसको बनाया होगा। इद्दत की तकमील से पहले ही अगर दूसरा निकाह कर लिया जाए तो उसकी पाकिस्तानी कानून में, ताज़ीरात पाकिस्तान में क्या सज़ा है, अदालतें इस हवाले से क्या कहती हैं, बावजूद इसके कि खातून और उसका शौहर दोनों ये जानते हो कि अभी इद्दत जो है ये पूरी नहीं हुई है। तो ये 2 जजमेंट्स मैं आपके सामने रखूँगा, लाहौर हाई कोर्ट के दोनों जजमेंट्स हैं। एक तो सितंबर 2015 की जजमेंट है मिस्टर जस्टिस शाहद नदीम साहब की, और दूसरी जो जजमेंट है वो मिस्टर जस्टिस अली ज़िया बाजवा साहब की। दोनों केस मिलते जुलते हैं। एक जनाब अमीर बख्श साहब होते हैं मुजफ्फरगढ़ के, उनकी एक दरख्वास्त आती है, वो ये कहते हैं कि जनाब मेरी जो अहलिया थी उन्होंने तनसीख निकाह का दावा किया हुआ था, तो दावा जब उनके हक़ में हुआ तो उन्होंने इद्दत पूरी किए बगैर
मोहम्मद इस्माइल के साथ शादी कर ली। दूसरा केस है जनाब खुशाब का। मोहम्मद शेर साहब हैं, वो कहते हैं कि जनाब मेरी बेटी को तलाक हुई और फिर उसने इद्दत पूरी किए बगैर मुजाहिद इकबाल के साथ निकाह कर लिया, शादी कर ली और अपनी पसंद से शादी की, तो उन दोनों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। ज़ाहिर है वही वाली हदूद वाली या जो भी तज़रियत पाकिस्तान के तहत वो दफ़ा लगनी है उसके तहत मुकदमा, फौजदारी मुकदमा दर्ज किया जाए। अब इन दोनों केसों में अदालत ने जो डिक्लेयर किया है, उन्होंने ये कहा है कि जो इद्दत के दौरान निकाह होता है वो फासद होता है, यानी गंद बज गया, कह लो ना गंद बज गया, लेकिन बातिल नहीं होता, वो निकाह ही होता है। वो कह लें कि जनाब आप एक बेज़ाब्तगी है लेकिन शरई तौर पे जुर्म नहीं है, ये अदालतों ने डिक्लेयर किया हुआ है। और उन्होंने कहा जनाब इद्दत के बगैर जो शादी करना है ये नापसंदीदा है, इसके नताइज हो सकते हैं इस गलती के, लेकिन वो जोड़ा जो इद्दत के दौरान निकाह कर लेता है वो अगर इज़्दिवाजी रवाबत कायम करता है तो उन्हें ज़ना का मुर्तकब नहीं ठहराया जा सकता। ये इस तरह के जजमेंट्स हैं, यानी ये मुकदमा दर्ज नहीं हो सकता और ताज़ीरात पाकिस्तान में शायद इसकी गुंजाइश भी नहीं है। ये तो होगी कानूनी पोजीशन। अब मसला ये है कि ये जो लोग हैं इमरान खान जैसे या उनकी अहलिया जैसी, वो एक तो ख़ुद को रूहानी शख्सियत कहती हैं, इमरान खान कहते हैं कि रूहानी शख्सियत है और उनको ख्वाब भी आते हैं और पेशगोइयाँ भी करती हैं और पेशगोइयाँ दुरुस्त भी निकलती हैं। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह माफ़ करे कि इल्म गैब जैसे उनके पास हो। और ये रियासत मदीना की बातें इनके मुंह से जचती नहीं है। दुख यही है कि खान साहब वो हैं नहीं, प्ले बॉय हैं, लेकिन बातें इस्लाम की करते हैं, इस्लामी निज़ाम की करते हैं, रियासत मदीना की करते हैं। तो इल्म की जो उनकी इस्तिताअत है, जो इल्म है उनके पास वज़ब का, उस हवाले से देख लो, पता था। ऑन चौधरी साहब कहते हैं इनको पता था, लेकिन वो कहते थे ऊपर से हुक्म आ गया है, तो फिर ऊपर वाले हुक्म की मैं हुक्मदुली कैसे कर सकता हूँ। और बहुत सारे लोग, वो आपके इल्म में होगा कि इसमें बहुत सारी बातें हो चुकी हुई हैं कि ISI के एक साहब जो थे वो पीर बन के इनको अंदर से खबरें निकाल के दिया करते थे और ये फिर इमरान खान को बताया करते थे। और इमरान खान समझ रहे थे जनाब जो ये रूहानी तौर पे कोई इनको इस्तिखारे के ज़रिए या पता नहीं कैसे या इल्म गैब के ज़रिए, ये बुशरा बीबी को बड़ी पहुंची हुई खातून है, तो खबरें मिलती हैं तो वो मुझे बताती हैं और वो सच्ची हो जाती हैं। तो भाई रियासत मदीना वालों के अगर आप हज़रत उमर का इतना जिक्र करते हैं, वो जो उम्मीदवारों का पैनल बना था जो उनके बाद खलीफा हो सकते थे, उसमें उन्होंने अपने बेटे का नाम तो नहीं रखा था। और वजह ये थी, उन्होंने ये कहा था कि लोगों ने कहा कि इनका नाम भी शामिल कर दें। उन्होंने कहा नहीं, वो जो मुंतखब करेगी और इनमें से खलीफा को उस कमेटी में शामिल होंगे, लेकिन ये उम्मीदवार नहीं हो सकते। वजह इसकी उन्होंने ये बताई थी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने कि क्या मैं उस शख्स को खलीफा बना दूं जिसे अपनी बीवी को तलाक भी देना नहीं आता। तो इस तरह के ये रियासत मदीना की बातें करते हैं खान साहब। और दूसरा जो मरियम नवाज साहब हैं वो आ रही हैं वापस, और जो बयानिया है वो आपने सुना ही होगा बहुत कि जनाब थोड़ा सा जारहाना होगा और शुरू होगा जनाब पनामा से। उसमें जितने भी किरदार आएंगे उन सब का नाम लिया जाएगा, उनका तल्लक मिलिट्री से हो, एस्टेब्लिशमेंट अदलिया से हो, जो भी होगा नाम लिए जाएंगे उनके, और नाम लेके बात आगे बढ़ाई। यानी ये जो गुजरांवाला में जो खिताब किया था नवाज शरीफ ने वीडियो लिंक के ज़रिए, वहाँ से ही बयानिया कंटिन्यू किया जाएगा। अब उनका जो प्लान है वो ये है कि वो KP में भी जाएंगी, पंजाब में भी होंगी, और इलेक्शन का भी पता कोई नहीं कि इलेक्शन होना है नहीं होना, क्योंकि वो कहते हैं जनाब जो कॉमन इंटरेस्ट की कौंसल थी, कौंसल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट, तो उसमें तो ये तय हो गया था इमरान खान साहब के दौर में ही कि जनाब ये इलेक्शन जो है, ये अब जो इलेक्शन आ रहे हैं कि आइंदा जो इलेक्शन होंगे
وہ نئی مردم شماری پر ہوں گے، اور مردم شماری چلنی ہے اپریل تک، پھر 6 ماہ لگنے ہیں ان کو اس کے لیے حلقہ بندیوں کے لیے. اور ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف صاحب کی، مولانا صاحب کی، مولانا فضل الرحمان صاحب کی اور زرداری صاحب کی. خبریں یہی ہیں کہ اسی موضوع پہ وہ بات چیت ہوئی ہے. تو اب مریم نواز صاحبہ جو آ رہی ہیں، خبریں کچھ ایسی بھی ہیں کہ جب مریم نواز اپنی کمپین شروع کریں گی یا اپنی سرگرمیاں شروع کریں گی تو اس کے بعد کئی ایک سکینڈلز جو ہیں، کئی ایک ثبوت جو ہیں وہ بھی سامنے آئیں گے مختلف ذرائع سے. کچھ خبریں ایسی ہیں، فرض کر لیں، میں ویسے کہہ رہا ہوں، فرض کیا کرنا، یہ کچھ ایسی اطلاعات ہیں کہ اس میں کچھ ججز ہو سکتے ہیں جن کے کچھ اثاثوں سوسوں کی بات ہو سکتی ہے، کچھ ثبوت سامنے آ سکتے ہیں، کچھ اور لوگ جو ہیں، فیض حمید صاحب کا نام تو زبان زد عام ہے، وہ بھی ہوں گے. باجوہ صاحب کو بھی معافی نہیں ہوگی. باجوہ صاحب نے اگرچہ آخر میں عمران خان کی حکومت گرانے میں بڑا کردار ادا کیا ہے، تو لیکن وہاں کوئی ان کے لیے بھی معافی نہیں ہوگی. اور عمران خان صاحب تو ہیں ہی، اور پھر جہارانہ نہ صرف مریم نواز کا موڈ جہارانہ ہوگا بلکہ پوری نون لیگ کا، بلکہ وفاقی حکومت کا جو رویہ ہے وہ عمران خان کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے حوالے سے اور اسٹیبلشمنٹ، سابق اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بڑا ہی جارحانہ ہوگا. اور اس کی وجہ یہ بیان کی جا رہی ہے کہ جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی طرف سے کوئی روک ٹوک نہیں ہے. پہلے تو یہ ہوتا تھا نا کہ پرانی اسٹیبلشمنٹ میں جب بات کی جاتی تھی یا ان کے خلاف کوئی سی کارروائی کی بات کی جاتی تھی تو جو نئی اسٹیبلشمنٹ ہوتی تھی، جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہوتی تھی، وہ فوری طور پہ رکاوٹ کھڑی کرتی تھی اس کے آگے، نہیں جناب اس کو چھوڑ دیں، اس معاملے کو چھوڑ دیں. اب یہ پتہ چلا ہے کہ وہاں معاملات کلیئر ہیں کہ جناب ہماری طرف سے کوئی روک ٹوک نہیں ہے، آپ نے جو کرنا ہے کریں، جو کہنا ہے کہیں، ہم نہیں کہیں گے آپ کو کہ جناب یہ نہ کریں، یا ہم دفاع کے لیے سامنے نہیں. جیسے عمران خان نے جب گفتگو شروع کی تو دفاع کے لیے سامنے نہیں آ گئے تھے ڈی جی آئی ایس آئی وغیرہ. تو وہ اصل میں مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو فساد فی الارض پھیلانا چاہ رہے ہیں، فتنہ پیدا کرنا چاہ رہے ہیں عمران خان صاحب، اس کا سدباب بھی تو ضروری ہے نا. اب وہ میں کہہ رہا تھا عمران خان صاحب کیوں خوف زدہ ہیں. عمران خان صاحب جو انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت نئی جی آئی ٹی بنی ہے اس کو انہوں نے کر دیا چیلنج، اور چیلنج کیا ہے یاسمین راشد صاحبہ نے. اور انہوں نے کہا کہ جناب پہلے جی آئی ٹی بنی ہوئی تھی، اس جی آئی ٹی کو وہ جی آئی ٹی نہیں بن سکتی. تو جو پہلے جی آئی ٹی تھی اس میں غلام محمود ڈوگر صاحب تھے، اور غلام محمود ڈوگر صاحب سربراہ تھے. پراسیکیوٹرز نے بھی منع کیا، جو ٹیم کے ارکان تھے انہوں نے بھی اختلافی نوٹ دیے، لیکن انہوں نے سبمٹ کروا دیا. اور اس میں جو خان صاحب کو پریشانی ہے، خان صاحب کو پریشانی یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ وہاں ایک شخص جو ہے وہ جاں بحق ہوا تھا، معظم گوندل، جو پی ٹی اے کا کارکن بتایا جا رہا ہے. تو وہ اس کے حوالے سے یہ خبریں ہیں یا اطلاعات ہیں یا شواہد ہیں کہ وہ ان کے کنٹینر سے جو گولی چلی تھی، ان کے سیکورٹی گارڈ نے جو گولی چلائی تھی، وہ اس سے ان کی موت ہوئی تھی، معظم گوندل صاحب کی. تو یہ چاہ رہے تھے کہ یہ ڈال دیا جائے کسی ان نون بندے پہ، تیسری پارٹی پہ، یا پھر وہ جو نوید ہے ملزم اس پہ ڈال دی جائے. اب چلان میں انہوں نے گول مول سا کر کے یہ کھاتے میں ڈال دیا ہے نوید کی کہ گولی چلی، وہ ہو گیا. تو نئی جی آئی ٹی بنا دی ہے وفاقی حکومت نے. جو وفاقی حکومت نے جی آئی ٹی بنائی ہے وہ راؤ سردار علی خان صاحب اس کے سربراہ ہوں گے، ریلوے کے آئی جی ہیں، اور کامران عادل ہیں کہ ڈی آئی جی، اور پھر آئی ایس آئی کے ایک نمائندہ ہوں گے، ایم آئی کا ایک نمائندہ ہوگا، اور آئی بی کا ایک نمائندہ ہوگا اس میں. تو یہ اب یہ کہتے ہیں کمیٹی میں یہ قانون پڑھتے نہیں ہیں. جو انسداد دہشت گردی ایکٹ ہے وجریہ 1997، اس کا اس کی جو دفعہ ہے وہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں اسکرین پہ، 19(1)A. وہ یہ کہتی ہے، اس میں جو 19(1) ہے وہ یہ کہتی ہے کہ حکومت ایک جی آئی ٹی بنا سکتی ہے. لیکن جو 19(1)A ہے وہ تو خالصتاً
یہ وفاقی حکومت کو اختیار دیتا ہے کہ وہ کسی بھی جگہ پاکستان میں اگر اس دہشت گردی ایکٹ کے تحت کوئی مقدمہ درج ہوتا ہے تو اس کی تفتیش کے لیے جی آئی ٹی بنا سکتی ہے، کہیں بھی ایف آئی آر درج ہو، اور وہ کسی بھی ایجنسی کو، تفتیشی ایجنسی کو یہ کام سونپ سکتی ہے۔ جی آئی ٹی بھی بن سکتی ہے، کسی تفتیشی ایجنسی کو بھی کہہ سکتی ہے، اور جو پہلے کام کر رہی ہوگی ٹیم یا تفتیشی ٹیم، اس کا جو ریکارڈ ہوگا وہ ٹرانسفر ہو جائے گا، منتقل ہو جائے گا نئی جی آئی ٹی کو۔ اب خان صاحب کو خوف یہ ہے، پتہ نہیں ان کے دل میں یہ کس نے بات بٹھا دی ہے کہ وہ موزم والا جو قتل ہے خان صاحب تھوڑے کھاتے پہ جانا، یہ بات سامنے آنے کہ آپ نے کہا تھا کہ انہوں نے گواہیاں ڈھونڈ لینی ہے کہ آپ نے کہا تھا کہ فائر کرو، جوابی فائر، اور جوابی فائر کے نتیجے میں وہ بندہ جو ہے وہ مارا، اگر اتفاقیہ کہہ لیں، اتفاقی مارا گیا، بہرحال جرم تو بنتے ہیں نا، اور خان صاحب اس کے گھر بھی گئے تھے چند سیکنڈ کے لیے۔ تو خان صاحب کو خوف یہ ہے جو ان کے وکلا کے ساتھ ان کی بات ہوتی ہے، جو جی آئی ٹی کے ساتھ ان کی بات ہوتی تھی، جی آئی ٹی تو ان سے پوچھ کے چلتی تھی، غلام محمود ڈوگر والی جو تھی، تو وہ ان کے سامنے ہر جگہ یہ بات موزم والی کرتے ہیں، یار یہ میرے کھاتے میں نہ آ جائے ایسے۔ اور دوسری جو میں بات کر رہا ہوں، یہ گھٹنے ٹیک رہے ہیں اور یہ ترلوں پہ اتر آئے ہیں، یہ ان کی صدر مملکت صاحب سے ملاقات ہوتی ہے۔ صدر مملکت صاحب لاہور آتے ہیں، وہ ایک شام کو ملاقات ہوتی ہے، پھر یہ انہیں یہ کہتے ہیں کہ جناب مجھے نکالیں، بند گلی میں آگے ہیں، کچھ گلے شکوے کرتے ہیں کہ آپ کا وہ جیسے شیریں مظاہری نے کہا جب صدر صاحب آپ کھڑا ہونے کا وقت آ گیا ہے، وہ کہنے میرا بھائی میں کھڑا ہو کے کی کروں گا، بالکل ہے کہ جڑا میں کھڑا ہو کے کرنا، میرے کو کی اختیار آ، میں آئینی صدر ہاں، میرے کو جننے کے اختیار ہے انہیں کی میں جنی مدد کر سکتا تھوڑی کری جانے، اس تو زیادہ کی کر سکتا، اور پھر میں تھوڑا نہ کوئی گل کر کے جانا، تسی میرے سامنے کچھ اور گل کرتے ہو، اور پھر پتہ نہیں گھروں تو آتی ہے کوئی خبر یا مشورہ آ جائے، کتوں مشورہ آتا، پتہ نہیں فوج چوری ہونے دی، جیسے پرویز الہی صاحب نے کہا ہے نا کہ فوج چوری کے جیل جانے پہ ویسے بڑی بے حسی کا مظاہرہ کیا ہے پرویز الہی صاحب نے کہ جناب وہ یہ لوگ تھے جو عمران خان کو میں کہتا تھا اسمبلی نہ توڑیں، اگر اسمبلی توڑ دی تو یہ ہو جائے گا، آپ دیکھیں بھگت رہے ہیں نا، تو اگر اسمبلی برقرار رہتی، میری حکومت رہتی تو میں نے نون لیگ کا صفایا کر دینا تھا پنجاب سے، اور یہ لوگ تھے، چلو چنگا ہو گیا اگر ہفتہ پہلوں ہی اندر چلے جاتے یعنی فوج چوری تو شاید حکومت بچ جاتی۔ تو وہ کہتے ہیں صدر صاحب کہہ رہے ہیں جناب میرے ساتھ کچھ اور بات کرتے ہیں اور وہاں کچھ اور، نہیں جی نہیں، کوئی ٹاکی شکی لاؤ، کوئی کم کرو، کوئی دیکھو کی معاملہ ہو سکتا، آپ بڑے برے پھنس گئے ہیں۔ صدر نے یہی وہ بتایا، کہا کہ میں نے یہ بھی کہا تھا، یہ بھی کہا تھا، اسمبلیاں نہ توڑ، نہ نکل بار، استعفے نہ دیو قومی اسمبلی جو تو میری گل نہیں مننی، تو ہم دسو میں کی کر سکتا، نہیں پھر بھی کچھ کریں۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ صدر صاحب نے کیا رابطہ جہاں کیا جا سکتا تھا، تو وہاں سے کوئی انہیں اچھا مثبت جواب نہیں آیا، جو صدر صاحب نے باتیں کی ہوئی تھی وہی باتیں وہاں سے ہو گئی۔ تو صدر صاحب کی دوبارہ پھر ایک ملاقات ہوتی ہے، یعنی چند گھنٹوں میں 2 ملاقاتیں صدر صاحب کی ہوتی ہیں، اور دوسری ملاقات میں وہ جب یہ کہتے ہیں نا جناب یہ بھی چلو میں اس سے پیچھے ہٹ جاتا ہوں، اس سے پیچھے ہٹ جاتا ہوں، تو صدر صاحب یہ کہتے ہیں یہ جو باتیں آپ کر رہے ہیں کہ بیانیہ سے تھوڑا سا پیچھے ہٹ جاتے ہیں، یہ کر لیتے ہیں، کوئی باعزت طریقہ نکل آئے، تو بھائی ادھر سے یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی یہ جو باتیں ہیں نا یہ کھل کے کہے، یہ خاموشی نہیں ہمیں چاہیے، ہمیں چاہیے کہ جو اس نے باتیں کی ہوئی ہیں ان سے یو ٹرن لے، اوپنلی کھلم کھلا کہے کہ ہاں یہ بھی غلطی ہوئی، یہ بھی غلطی ہوئی، یہ بھی غلطی ہوئی، اس کے بعد دیکھیں گے۔ اور صدر صاحب نے پھر صحافیوں کو بھی یہ بتا دی کچھ چیزیں، اس میں سے انہوں نے کہا جناب یہ خان صاحب تو انکاری نہیں ہے، وہ تو مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، اور میں نے تو انہیں یہ بھی کہا کہ فوری الیکشن والی بات جو مطالبہ ہے چھوڑیں اس کو، تو ظاہر ہے عمران نے کیا ہی ہونا، نے چلو چھڈ دینے ہیں، تو اسی گل تک کراؤ، تو ظاہر ہے اگر مذاکرات نہیں ہوتے تو الیکشن کمیشن پہ اعتراض ہے، یہی الیکشن کمیشن ہونا ہے جب الیکشن ہونے ہیں۔ اور پھر اس میں ایک چیز اور اضافہ کر لی ہے صدر صاحب نے کہ چلو جناب معیشت پہ سارے بندے بات کرنا چاہتے ہیں کہ معیشت اور انتخابی اصلاحات پہ بات کر لیں، مذاکرات کر لیں، فوری الیکشن والے لفظ سے آپ دستبردار ہو جائیں، لیکن وہ کہتے ہیں حکومت جو ہے وہ 1.5 ماہ سے خاموش ہے، میں کہتا ہوں حکومت سے جناب کچھ کرو، تو ادھر حکومت لوگوں کو پیش رفت ہی نہیں ہو رہی۔ اور بھائی حکومت
میں نے وہ بتایا کہ وہ سب ایک پیج والی باتیں ہو رہی ہیں، جیسے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پہ تھے، اب حکومت اور اسٹیبلشمنٹ مجھے لگ رہا ہے ایک پیج پہ ہے، اور وہ ایک پیج پہ یہ فیصلہ ہو گیا ہوا ہے کہ جیسے ان کے خلاف فیصلہ ہو گیا ہوا تھا کہ چھڈو یار بس ٹھیک ہے انہوں سائڈ تے کرتے تھے سائڈ تے رہنے دو، تو عمران خان کہہ رہے ہیں عمران خان تو اپنا شوق پورا کر جڑا کرنا، اور صدر بھی بے بسی کا اظہار کر کے سنا ہے وہاں سے نکلے ہیں، لیکن صدر صاحب کے جو ذرائع ہیں قریبی وہ بتا رہے ہیں کہ صدر صاحب کوششیں لگے ہوئے تھے ہیں، پتہ نہیں آگے کی بنتا۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے وی لاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔